अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज़ो क़ारिब, मेरे अजीज़ो मैं हूँ इफ्तिखार रफ़ी, प्यारे पाकिस्तान के सिटी ऑफ लव लाहौर से। दोस्तों, जब मैं 11 साल का था, शायद 1980 या 81 की बात है, तो क्योंकि मैं लाहौर की जमपल हूँ, लाहौर के अंदर एक त्यौहार हुआ करता था जिसको बसंत कहते थे। और लाहौरिये जो हैं वो बसंत ना सिर्फ मनाते थे बल्कि पूरी दुनिया से लोग छुट्टियां लेकर पाकिस्तान आते थे, या पूरे पाकिस्तान से लोग लाहौर आते थे और लाहौर की बसंत मनाई जाती थी। बसंत और होता यूँ था कि रात को पतंगबाजी शुरू होती थी, लाइट्स लगाई जाती थी, सारी रात पेचे हुआ करते थे, और उसके बाद जब सुबह होती थी तो फिर सारा दिन हर छत के ऊपर पतंगबाजी की जाती थी। ये लाहौर का एक बड़ा खूबसूरत कल्चर था जो अब बैन हो चुका है, क्योंकि इसमें मवात होने लग गई, लोग मरने लग गए, तो हुकूमत ने इसको बैन कर दिया, और अच्छा किया इसको बैन कर दिया। मैं आपको जो वाक़या सुनाने जा रहा हूँ दोस्तों, ये मेरे बचपन का वाक़या है। हम संत नगर में रहा करते थे और हमारी शर्त ये होती थी दोस्तों के साथ कि फजर के बाद पॉप फूटते ही सबसे पहले चिड़ी मार का गुड्डी कौन उड़ाएगा। तो हमारी दोस्तों की शर्त होती थी, फजर की नमाज के बाद हम इंतज़ार करते थे और कोशिश करते थे कि अंधेरे में ही अपनी गुड्डी चढ़ा लें, मतलब उड़ा लें। दोस्तों, बसंत का दिन था, मैंने सुबह सुबह गुड्डी उड़ा रखी थी और मेरी वालदा छत पर आई और उन्होंने आकर कहा कि तुम्हारी नानी अम्मा जो है। सर इफ्तिखार साहब, थैंक यू सर, कैसे हैं आप? खैरियत कैसे सर? खैरियत से माशाल्लाह। अभी हमने आपकी वीडियो सुनी सर, बहुत पसंद आई। अल्लाह ताला आपको बहुत तरक्की दे, बहुत खुश रखे। थैंक यू सो मच। सो नाइस सर, थैंक यू सर, थैंक यू सर। तो मेरी अम्मी ने मुझे आके कहा कि नानी माँ बुलानी है और वो कह रही हैं बस ये नसीर की दुकान से सौदा ला दो और उसके बाद तुम पतंगबाजी करना। दोस्तों, मेरी जो नानी थी, अल्लाह बख्शे, वो मेरी अम्मी की मुमानी थी रिश्ते की। हम सब उनको नानी कहा करते थे और वो बड़ी सख्त थी, बल्कि अब पता लगता है वो सख्त नहीं थी। मैं छोटा था, मैं ज़्यादा डर गया था, मैं ज़्यादा शरारती था, तो मेरे साथ कुछ सलूक ऐसा किया जाता था कि मुझे दबा के रखा जाए। तो मैं छत से नीचे झांका, सुबह सुबह 6-7 बजे का टाइम, नानी माँ खड़ी थी, कह रही नीचे आओ। मैं नीचे गया, मैंने कहा घर चलो। मैं उनके घर गया हूँ और वहाँ जाके मुझे बिठा दिया गया। अब मैं सहन में बैठा रहा और मेरी खालाएँ, रिश्ते की खालाएँ अपना काम करती रहीं। मैं आसमान को तकता रहा। को 10 बजे के करीब हमारी अम्मा आई और आकर बस्ता दे गई। मैंने कहा जी मैं तो आज नहीं पढ़ूंगा, आज बसंत है, बसंत वाले दिन मैंने किताब को हाथ नहीं लगाना। तो दोस्तों, मेरी अम्मी ने कहा कि बस 2 घंटे के बाद छुट्टी हो जाएगी। और मेरी खाला को, जिनको हम मोहब्बत और प्यार से उनका नाम नहीं लेते, उनको हुसन खाला कहा करते थे और आज भी हैं वो, अल्लाह उनको ज़िंदगी दे, बहुत अच्छी इंसान है। तो मेरी हुसन खाला ने मुझे कहा कि बस 2 घंटे के बाद तुम्हें छुट्टी हो जाएगी और तुम फिर बसंत बनाना। अब दोस्तों, मैं पढ़ता रहा। जब मुझे 2 घंटे के बाद छुट्टी नहीं हुई तो मैंने आसमान को देखना शुरू कर दिया और बोकाटा की आवाज़ें कानों में गूंज रही थी और मैंने डोर लगाई थी। मैंने गुड्डे बनाए थे या बाज़ार से भी ख़रीद रखे थे। मैंने आज बसंत बनानी थी। आज की दिन की तैयारी मैंने कोई 2 महीने पहले शुरू कर दी थी, बल्कि हम तो बसंत के जाने के बाद अगली बसंत का इंतज़ार करने लगते थे। हम उस तरह के बच्चे थे। तो मेरी खाला ने जब देखा कि मैं किताब पर कम और आसमान पर ज़्यादा तवज्जो रख रहा हूँ, तो उन्होंने कहा चलो अंदर जाके बैठो, 4 नंबर में जाओ। उनके कमरे के नंबर रखे हुए थे, हम जाके 4 नंबर में बैठ गए। दोस्तों, वहाँ मैं आसमान पर उड़ती हुई पतंगे और गुड़ियाँ तो नहीं देख पा रहा था, लेकिन मुझे आवाज़ आ रही थी बोकाटा की। बोकाटा। मेरे दोस्तों की आवाज़ें मैं पहचानने की कोशिश कर रहा था कि ये फ़लाँ छत से आवाज़ है, ये फ़लाँ छत से आवाज़ है। ज़ोहर की अज़ान हुई, हमें छुट्टी नहीं हुई। असर की अज़ान हुई, हमें छुट्टी नहीं हुई। और फिर मगरिब हो गई और मगरिब के बाद आहिस्ता आहिस्ता बोकाटा का शोर आना बंद हो गया, आवाज़ें गूंजनी ख़त्म हो गई और तकरीबन रात को 8 बजे के करीब हमारी हुसन खाला कमरे में आई। उन्होंने कहा चलो छुट्टी करो, जाओ। दोस्तों, मैं बस्ता लेकर घर आ गया। 2 फरलांग में मेरा घर था। आसमान को तकता रहा, लेकिन वहाँ कोई पतंग नहीं थी, कोई गुड्डी नहीं उड़ रही थी।
مجھے بڑی تکلیف ہوئی، اور یہ وہ بسنت تھی جو میں منا نہیں سکا تھا۔ اس کے بعد جب میں کمانے کے لائق ہوا اور پیسے جوڑنے کے لائق ہوا تو دوستوں پھر میں نے لاہور میں، السلام علیکم سر، بہت شکریہ، میں بالکل ٹھیک ہوں، وہ بسنتیں منائیں کہ میرے دوست شاہد ہیں کہ پورے پاکستان سے دوست میری چھت پہ آیا کرتے تھے، لاکھوں روپیہ بسنت کے اوپر لگتا تھا۔ یہ جوانی کی بات بتا رہا ہوں، اور ہم پتنگ بازی کرتے تھے، تاوے 1.5 تاوے گڈے جو ہیں وہ اندرون شہر سے بنوائے جاتے تھے، اور جو بڑا مشہور ایک ڈور لگانے والا تھا پول، جو دریا راوی کے کنارے تاج کمپنی کے پاس ہوتا تھا، پول سے ہم ڈور لگوایا کرتے تھے، رات کو پائے پکتے تھے، دن میں قورمے کی دیگیں چڑھتی تھیں۔ پھر ہمارے دوستوں نے ہمارے ساتھ تقریباً کوئی 20 سال تک 15 سال تک وہ بسنت منائی جب تک بین نہیں ہو گئی۔ میں نے بڑا خرچہ کیا، میں نے تمام حسرتیں پوری کی۔ لاہور کی بڑی خوبصورت رسم تھی بسنت کی، جو اب بین ہو چکی ہے۔ لیکن دوستوں، میں آپ کو آج اس قصہ سنانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ میری اماں نے یہ کام مثبت سوچ کے تحت کیا تھا کہ چھت پہ گڈی اڑائے گا، گر نہ جائے، سارا دن اس کے ہاتھ نہ کٹیں، اور یہ پڑھائی کی طرف راغب ہو۔ مثبت طور پر سوچ کے مجھے ایک سزا دی گئی، اور وہ بسنت آج تک میرے اندر رہتی ہے۔ وہ بسنت میرے اندر کہیں رک گئی ہے، نکلتی نہیں ہے۔ اس کا گلہ میں اپنی اماں سے کئی بار کر چکا ہوں۔ تو آج سوچا کہ میری اماں نے تو بڑے مثبت سوچ کے تحت اس نے مجھے بسنت نہیں منانے دی، مجھے خوش نہیں ہونے دیا۔ لیکن میں سوچ رہا تھا وہ لوگ جو دانستہ برے دل سے، بری نیت کے ساتھ، جانتے بوجھتے لوگوں کی دل آزاری کرتے ہیں، دل دکھاتے ہیں، ان کے اوپر کیا گزرتی ہوگی، ان کے اندر کتنی بات پھانسیں ان کے دل میں چبھی ہوں گی، کتنے تانے جو ہم لوگوں کو دے جاتے ہیں دانستہ ان کی تذلیل کے لیے، ان پر کیا گزرتی ہوگی۔ دوستو، میری اماں نے مجھے سزا کے طور پر ایک بسنت منانے نہیں دی تھی، اور یہ بسنت ہر صورت اب اس بسنت کو نہ منانے کا کلک میرے ساتھ میری قبر میں جائے گا۔ حالانکہ میں جانتا ہوں کہ مثبت عمل تھا، حالانکہ میں جانتا ہوں کہ میری اماں نے کسی بری نیت سے ایسا نہیں کیا تھا، یا میری خالہ نے ایسا بری نیت سے نہیں کیا تھا، لیکن میں آج تک اس بسنت کو اپنے اندر سے نکال نہیں سکا، رک گئی ہے کہیں اندر۔ تو دانستہ طور پر اپنے ارد گرد بہن بھائیوں، محلے داروں، رشتہ داروں، ساس بہو، میاں بیوی کا دل دکھانا، اور اس طرح کی سزائیں دینی یا اس طرح کی بات کرنی جو ان کے لیے تکلیف کا باعث ہو، کبھی سوچئے گا کہ ان پر کیا گزرتی ہوگی جن کو ہم ناجائز کوئی سزا دے دیتے ہیں، کوئی ایسی بات کہہ دیتے ہیں جو ان کا دل چیر کے رکھ دیتی ہے۔ دوستو، یہ جو محبت کی بسنت ہے، اس کو خود بھی منائیے، لوگوں کو بھی منانے دیجیے، اس کے رنگ، اس کے ہزاروں رنگ جو ہیں وہ بکھرنے دیجیے انسانی چہروں پہ، کیونکہ اس دنیا کی اساس محبت پر ہے، اور محبت جو ہے وہ اس دنیا کا واحد حل ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں محبت کرنے، لوگوں کی بسنتیں منانے اور لوگوں کو اپنے ساتھ بسنتوں میں شامل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں آسانی عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔